बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के खिलाफ इस वक्त जो मुहिम है वो जोरों शोर से जारी है। सिर्फ चीफ जस्टिस के खिलाफ ही नहीं बल्कि उनके दो साथी जजेस जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन के खिलाफ भी मुहिम जारी है। राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि इन तीनों जजेस के खिलाफ हम रेफरेंस ला सकते हैं। नवाज शरीफ कह रहे हैं कि इन जजेस का फैसला कबूल नहीं करेंगे। मरियम औरंगजेब वफाकी वजीर होते हुए वो भी कह रही हैं कि ये फैसला कबूल नहीं किया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट का बेंच है। ये बेंच सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बेंच है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का बेंच है जिसको कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश हो रही है और पूरी कैंपेन जारी है। अब इनका सोशल मीडिया का जो हेड है आतिफ रऊफ, वो क्या पोस्टें कर रहा है जरा ये भी देख लीजिए। ये कोई आम आदमी नहीं है, ये हेड ऑफ द सोशल मीडिया ऑफ मुस्लिम लीग नून है जो पोस्टें कर रहा है, तज़हीक आमेज पोस्टें कर रहा है। इस अकाउंट को मरियम नवाज समेत पीएमएलएन के दीगर लीडर्स फॉलो करते हैं क्योंकि ये सोशल मीडिया के हेड का अकाउंट है। और ये जो साहब हैं, ये जो ट्वीट्स कर रहे हैं वो आपके सामने है। अब ये जो इस वक्त मुहिम चल रही है चीफ जस्टिस के खिलाफ, आप जो नई नस्ल है उनको लग रहा होगा कि ये तो बड़ी ज्यादती हो रही है और ये तो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो है नवाज शरीफ ये क्या कर रहे हैं या उनकी पार्टी क्या कर रही है। तो आपको ज़्यादा हैरान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी तो इन्होंने हाथ काफ़ी हल्का रखा हुआ है। ये इनसे आप इससे ज़्यादा की तवक्को कर सकते हैं। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, ये मैं चौधरी शुजात जो इस वक्त इत्तेहादी हैं हुकूमत के, शहबाज हुकूमत के इत्तेहादी चौधरी शुजात, उनकी किताब है सच तो ये है। सच तो ये है का मैं आपको एक सफ़ा नंबर 150 पे ले जाता हूँ। सफ़ा नंबर 150 पे एक वाकया मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि चीफ जस्टिस के साथ क्या क्या होता रहा है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट पर नून लीग के कारकुनों का हमला, ये इसका जो है वो टाइटल है, सुर्खी है। वो कहते हैं उस दौर का सबसे अहम वाकया सुप्रीम कोर्ट पर नून लीग के कारकुनों का हमला है। सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमे की समाअत जारी थी कि एक सुबह मुझे अपने ज़राए से इत्तला मिली कि कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने के लिए लाहौर से चल पड़े हैं। मैंने आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को टेलीफोन करके कहा, वज़ीर दाखिला थे उस वक्त चौधरी शुजात, तो कहते हैं कि मैंने आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को टेलीफोन करके कहा कि इस तरह की मुझ तक ये इत्तलात पहुंची हैं, आप इन लोगों को इस्लामाबाद में दाखिल होने से रोकें। उन्होंने कहा कि ठीक है। फिर मुझे इत्तला मिली कि ये लोग इस्लामाबाद के करीब पहुंच चुके हैं। मैंने दोबारा आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को टेलीफोन किया और कहा कि ये बहुत गलत बात है, मुझे मालूम नहीं था कि आईजी पंजाब भी इस साजिश में शरीक हैं और हुकूमत के इशारे पर ये सब कुछ कर रहे हैं। अब मैंने खुद गाड़ी निकाली और सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। उस वक्त जज साहिबान पिछले दरवाजे से सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हो रहे थे। मैंने पुलिस से कहा कि कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने की नीयत से आ रहे हैं, ये काम नहीं होना चाहिए। जो लोग बसों पर इस काम के लिए आ रहे हैं उनको गुजर खान में ही रोक लें। पुलिस अफसर यस्सर करते रहे। मैं मुतमईन होकर वापस आ गया। 2 घंटे बाद खबर मिली कि सुप्रीम कोर्ट पर हमला हो गया है। इस मौके पर हर कोई कह रहा था कि यह गलत हो रहा है, लेकिन कोई मुजाहिरीन को रोक नहीं रहा था। मुजाहिरीन सुप्रीम कोर्ट का गेट फलांग कर अंदर दाखिल हो गए। इसके बाद जो हुआ वो अब पूरी कौम जानती है। तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट के जजों को अपनी जान बचाने के लिए मुकदमात की समाअत अधूरी छोड़ना पड़ी। हर किसी को मालूम था कि इस वाक़े का मास्टरमाइंड कौन है, लेकिन कुर्बानी के बकरों के तौर पर बाद में मियां मुनीर अहमद, तारिक अजीज, मियां मेराजुद्दीन और चौधरी अख्तर रसूल के नाम दे दिए गए। हालांकि शहबाज शरीफ खुद स्पीकर पर ऐलान कर रहे थे कि तमाम कारकुन खाना पंजाब हाउस से खाकर जाएं, वहां पर कीमे वाले नानों का इंतजाम किया गया है। बहरहाल मैंने बतौर वजीर दाखिला इस वाक़े को रोकने की हर मुमकिन कोशिश की थी और ये बात सबके इल्म में थी। अच्छा, अब ये लिख रहे हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब और कि उस वक्त चौधरी के सजाद अली शाह साहब के साथ इख्तलाफ हुआ और उनकी कोर्ट पर कारकुनों से हमला करा दिया और फिर हमला करने वाले कारकुनों को कीमे वाले नान पेश किए गए। तो ये बतौर वजीर दाखिला चौधरी शुजात कोई आम आदमी नहीं थे, वजीर दाखिला थे इसी हुकूमत के। और वो लिख रहे हैं कि मैंने इस हमले को नाकाम बनाने की कोशिश की लेकिन मैं नाकाम हो गया और हमला होकर रहा। अच्छा, अब सिर्फ यही नहीं है, ये तो बड़ा मारूफ वाकया है कि आप जो है वो सुप्रीम कोर्ट पर हमला कराया गया नून लीग की तरफ से। मैं जैसे कि अभी कह रहा था कि अभी जो कुछ हो रहा है तो हाथ हल्का रखा हुआ है इन्होंने, इससे ज्यादा कर सकते हैं, हमला भी करा सकते हैं। अभी तो कह रहे हैं ना फैसला कबूल नहीं किया जाएगा। भाई क्या करेंगे आप, क्या करेंगे? फैसला कबूल नहीं करेंगे, क्या करेंगे?
عمل درآمد نہیں کریں گے تو پھر ہے نا چیف جسٹس کے پاس بھی اختیار کہ وہ بلائے وزیر اعظم کو اور بلا کر کہہ کے چلیں جناب آپ نائل ہو گئے آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں اور اب آپ فارغ آپ گھر جائیں. کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ اچھا اب ایک اور واقعہ سن لیں, یہ بھی بڑا دلچسپ ہے. چیف جسٹس کے ٹیلی فون ٹیپ. اس ضمن میں مجھے مزید 2 واقعات یاد آ رہے ہیں. چیف جسٹس چودھری شجاع صاحب لکھ رہے ہیں سپریم کورٹ پر حملے سے پیشتر وزیر اعظم نواز شریف کے حکم پر چیف جسٹس سجاد علی شاہ کے ٹیلی فون ٹیپ کیے جا رہے تھے جو ہر لحاظ سے غیر اخلاقی حرکت تھی. چیف جسٹس کو بھی اس کا علم ہو گیا بلکہ ان کو اپنے بیڈ روم کی سائڈ ٹیبل کے نیچے لگی ریکارڈنگ ڈیوائس بھی مل گئی. یعنی بیڈ روم تک گھس گئے, بیڈ روم میں گھس کر ان کی سائڈ ٹیبل کے نیچے ڈیوائس لگائی گئی تھی. وہ برا فروختہ ہوئے, انہوں نے تمام ثبوت اکٹھے کر کے پریس کانفرنس کرنے کی ٹھان لی. نواز شریف کو جو پتہ چلا تو وہ بڑے پریشان ہوئے. چنانچہ ان کے کہنے پر میں اور خالد انور ایڈوکیٹ چیف جسٹس کو منانے ان کے گھر گئے. ہماری درخواست پر وہ پریس کانفرنس نہ کرنے پر تو آمادہ ہو گئے, مگر اپنے بیڈ روم کی سائڈ ٹیبل کے نیچے لگی ہوئی ریکارڈنگ ڈیوائس انہوں نے ہمیں بھی دکھائی تھی کہ یہ دیکھیں کیا حرکتیں ہو رہی ہیں, میرے ٹیلی فون ٹیپ ہو رہے ہیں. اچھا اب ایک اور واقعہ سن لیں. چیف جسٹس کو جیل بھجوانے کی خواہش. اس سے پہلے وزیر اعظم نواز شریف اسپیکر قومی اسمبلی گوہر ایوب سے یہ بھی کہہ چکے تھے کہ کوئی ایسا طریقہ نکالیں کہ چیف جسٹس کو پارلیمنٹ کی کسی استحقاق کمیٹی میں بلوا کر ان کی سرزنش کی جائے. اسپیکر صاحب سے نواز شریف فرمائش کر رہے ہیں کہ کسی طرح چیف جسٹس کو پارلیمنٹ کی استحقاق کمیٹی میں بلائیں اور بلا کے ان کی جو ہے نا وہ عزت افزائی کریں, ان کی سرزنش کریں. یہاں پر روز کمیٹیوں میں بلایا جاتا ہے, کبھی کسی سیکٹری کو بلا لیا جاتا ہے, کبھی انفارمیشن سیکٹری کو, کبھی سیکٹری خزانہ کو, اور سیکٹریوں کو بلا کے خوب, یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بھی میں جاتا ہوں, وہاں پہ بھی میں دیکھتا ہوں سیکٹری بلائے ہوتے ہیں, ان کو خوب رگڑا مل رہا ہوتا ہے, آپ نے یہ کیوں نہیں کیا, آپ نے یہ کیا, آپ کی آنکھیں بند ہیں, آپ کے کان نہیں ہیں, سنتے نہیں ہیں اور دیکھتے نہیں ہیں اور آنکھیں نہیں ہیں. اس طرح کی ان کی تذلیل کی جاتی ہے. تو نواز شریف صاحب کی خواہش تھی کہ کسی طرح چیف جسٹس بھی آ جائیں اور آ کے جو ہے وہ یہاں پر استحقاق کمیٹی میں ان کی سرزنش کریں. وزیر اعظم کے خوش آمدید ٹولے نے اس تجویز کی تائید کی, لیکن گوہر ایوب نے کہا کہ پارلیمانی قواعد و ضوابط کے تحت کسی کمیٹی کو چیف جسٹس کے خلاف اتنا بڑا قدم اٹھانے کا اختیار نہیں, بلکہ خطرہ ہے کہ اس طرح کا کوئی اقدام ہوا تو اس کا بہت سخت رد عمل ہوگا, لہٰذا چیف جسٹس کے خلاف ایسی کوئی حرکت نہ کی جائے. گوہر ایوب خان نے کہا. گوہر ایوب خان کے بقول اس کے بعد یعنی جب انہوں نے انکار کر دیا تو اس کے بعد وزیر اعظم نواز شریف نے ان کو اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہا کہ آئے میرے سے گاڑی میں بیٹھے. وہ ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئے تو راستے میں نواز شریف نے ان کے گھٹنے پر ہاتھ رکھ کے کہا, نواز شریف نے گوہر ایوب خان کے گھٹنے پر ہاتھ رکھ کے کہا کوئی ایسا راستہ نکالیں کہ چیف جسٹس کو کم از کم ایک رات کے لیے ہی جیل بھیج دیا جائے. گوہر ایوب خان نے کہا خدارا ایسی باتیں نہ کریں کہ پورا نظام ہی زمین بوس ہو جائے, مگر نواز شریف نے گوہر ایوب کی نصیحتوں پر کان نہیں دھرا اور سپریم کورٹ پر حملہ کر کے رہے. یہ تفصیلات گوہر ایوب کی خود نوشت میں ملاحظہ کی جا سکتی ہیں. یہ رہی گوہر ایوب کی خود نوشت, اور اس میں گوہر ایوب خان نے اس واقعے کا تفصیل سے ذکر بھی کیا ہے جو کہ کس طرح انہوں نے میری ٹانگ پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ گوہر ایوب صاحب کسی طرح ایک رات کے لیے ہی صحیح, چیف جسٹس کو اگر آپ جیل بھیج دینا تو کمال ہو جائے, مزہ آ جائے. تو یہ سوچتے ہیں چیف جسٹس کے بارے میں نواز شریف صاحب. تو عمر عطا بندیال صاحب کو کس کھیت کی مولی یہ سمجھیں گے؟ عمر عطا بندیال صاحب کو تو یہ جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں, ان کا تجربہ اتنا ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمر عطا بندیال کو تو ہم بیچ بازار بیچ کھائیں گے, کون ہمیں روک سکتا ہے. تو جو کیمپین ہو رہی ہے, اب آپ ذرا اس کا بیک گراؤنڈ سمجھیں کہ جو چیف جسٹس کے خلاف کیمپین ہو رہی ہے کہ فیصلہ نہیں مانیں گے, اور جی جو ان کے عاطف رؤف پوسٹیں کر رہے ہیں اور جو مریم کہہ رہی ہیں اور جو باقی لوگ کہہ رہے ہیں, تو یہ تو بھی بڑا ہلکا ہاتھ رکھا ہوا ہے, یہ اس سے کہیں زیادہ کر سکتے ہیں چیف جسٹس کے ساتھ, اور شاید یہ کریں. اگر چیف جسٹس کا فیصلہ آ گیا تو شاید یہ اس سے آگے جائیں اور آگے جا کر ان کو بدنام کرنے کی مہم چلائیں چیف جسٹس اور باقی دونوں کے خلاف. وہ کہتے ہیں ہم ریفرنس لے کر آئیں گے, ان کے خلاف ریفرنس لائیں گے. تو کس حد تک یہ جا سکتے ہیں آپ ان سے توقع کر سکتے ہیں, کیونکہ ان کا ایک پاسٹ ہے, ماضی میں یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کرتے رہے ہیں, یہ سب کرتے رہے ہیں. تو بہرحال میں نے سوچا کہ آپ کو ذرا بیک گراؤنڈ دے دیا جائے جوڈیشری کے حوالے سے نون لیگ کا, اور ان کے ساتھ اگر اختلاف ہو تو اختلاف میں کس حد تک جا سکتے ہیں آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو گیا ہوگا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.